औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। क्लास 8 सब्जेक्ट उर्दू टॉपिक गेहूं का दाना। बच्चों आज पर गेहूं का दाना इस साइन बुक पे लेसन नंबर 8 पेज नंबर 42। गेहूं का दाना। एक बार कुछ बच्चे खेल रहे थे। करीब ही जमीन में एक दहाड़ थी। बच्चे खेलते खेलते वहां पहुंच गए। क्या देखते हैं कि वहां एक अंडा पड़ा हुआ है। जब उन्होंने गौर से देखा तो मालूम हुआ कि वो अंडा नहीं है बल्कि गेहूं का दाना है, क्योंकि इसमें गेहूं के दाने की तरह एक गहरी लकीर थी। अभी बच्चे बहस कर रहे थे कि एक मुसाफिर वहां पहुंचा। मुसाफिर भी ऐसी अजीब व गरीब चीज देखकर हैरान रह गया। उसने बच्चों को पैसे देकर उसे मोल लिया। मुसाफिर उस शहर में ले गया। वहां पहुंचकर उसने इसे वहां के राजा के हाथ दिया। राजा ने फौरन अपने अक्लमंद दरबारियों को बुलाया और ये गेहूं नुमा अंडे दिखाकर कहा, बताइए ये क्या है, गेहूं का दाना है या मुर्गी का अंडा। तमाम दरबारियों ने उसे गौर से देखा। किसी की समझ में कुछ न आया। चनाचे गेहूं दाना पास ही एक खिड़की में रख दिया गया। जरा सी देर में एक चील आई और उसने उसमें छेद कर दिया। दरबारियों ने गौर से देखा तो मालूम हुआ कि वो सचमुच गेहूं का दाना न था, वो सचमुच गेहूं का दाना था। ये देखकर सब लोग हैरान रह गए कि ये कैसा गेहूं का दाना है। राजा ने कहा, मालूम करना चाहिए कि इतना बड़ा गेहूं कहाँ पैदा होता है। किसी बूढ़े किसान को दरबार में हाजिर करो। सिपाहियों ने एक बूढ़े किसान को दरबार में हाजिर किया। वो 2 लाठियों के सहारे चलता था। उसके बाल सफेद थे, उसके मुंह में एक दांत भी न था और उसको बहुत कम सुनाई देता था। राजा ने गेहूं का दाना उसके हाथ में रखा। बूढ़े ने उसे उलट पुलट कर देखा तो और उंगलियों से छूकर अंदाजा लगाया कि ये क्या चीज है। थोड़ी देर वो चुप रहा, फिर बोला, सरकार, मैंने कभी ऐसा गेहूं न बोया है और न देखा है, लेकिन मेरे वालिद शायद इस गेहूं के बारे में कुछ बता सकें। इस पर राजा ने हुक्म दिया कि इस किसान के बाप को दरबार में हाजिर किया जाए। ये किसान बहुत ही बूढ़ा था। वो एक लाठी के सहारे चलता था और उसकी एक आंख अभी काम करती थी। राजा ने गेहूं का दाना उसके हाथ पर रखा और पूछा, बड़े मियाँ, क्या आपने इतना बड़ा गेहूं देखा है? ये बूढ़ा किसान भी कुछ बहरा था, लेकिन अपने लड़के जैसा न था। उसने कहा, सरकार, मैंने आज तक कभी इतना बड़ा गेहूं न बोया है, न देखा है और कभी मोल भी नहीं लिया, क्योंकि हमारे जमाने में मोल लेने का रिवाज ही न था। हम अपनी खेतियों में इतना उगाया थे कि मोल लेने का सवाल ही पैदा न होता था। बच्चों आज पर ये सन पगा पर इंशाल्लाह बाकी। गेहूं का दाना यथस वनान छ कशर पट कनक दान दान छ आसान खबर कनक आसन तह वुचमुज नयो बच्चों कह मे बासान यस ज्यादातर आसान जमीनस वहित आसान ये घासिक पटन तो मे बासान ज्यादा इतकन बचन आसन ये कनक यस कहें तो साने वक्त आसान ये कनक छ आसान इतकन तुमल फुल छ आसान दान छ आसान इथे कन छ आसान कनक हिल ती इतकन बाजिब दान हिल छ आसान मगर दान छ आसान लकुट पान कनक हिल छ आसान बुड़ पहमत व्युठ व्युठ अमिश तथ वनान गेहूं का दाना। एक बार कुछ बच्चे खेल रहे थे। एक दो कह बच गिंदान। करीब ही जमीन में एक दहाड़ थी। नजदीक वुच जमीन मज दहाड़ बच्चे खेलते खेलते वहां पहुंच गए। बच वत गिना गिना अतमत तो क्या देखते हैं अम्ब लगे वुचने कि वो एक अंडा पड़ा हुआ है। अम्बो दुप अत ठूल पत्थर। जब उन्होंने गौर से देखा तो मालूम हुआ वो अंडा नहीं है। ये लमो फुर्सत सान वुचता बासा यह ठूल कहें बल्कि गेहूं का दाना है। यह कनकुक दाना, क्योंकि इसमें गेहूं के दाने की तरह एक गहरी लकीर थी। दपा अत मज कनक फलिस मज बाग यह रुख हिश त्रित सनर थोड़ा तो दोप यह कनक फुल अत तमिक पे रुख। अभी बच्चे बहस कर रहे थे। बच्चे पान डिस्कस कर
کہ ایک مسافر وہاں پہنچا اتت ووت مسافر بھی ایسی عجیب و غریب چیز دیکھ کر حیران رہ گئی. یل مسافرن تہ یہ وچھ تہ لوگ حیران گھنی. اس نے بچوں کو پیسے دیے کر اسے مول لیا. ام دت بچن پونسے تہ ہتنک مول. مسافر اس شہر میں لیا گیا. مسافر نے تل تو نیون شہر. وہاں پہنچ کر اس نے اسے وہاں کے راجا کے ہاتھ میں دیا. ام دت ام شہر کس بادشاہ ات. راجا فوراً اپنے عقل مند درباریوں کو بلایا. بادشاہ بلائے پن دربار تو ونک یہ گیہوں نما انڈا دیکھ کر کہا بتائیے یہ کیا ہے. ام ہو امن دان تو دم یہ کیا یا کنک دان کن یہ کۄکرِ ہُنٛد ٹھوٗل. تمام دربار نے اسے غور سے دیکھا. سارے وچھو کی فرصت سان. کسی کی سمجھ میں کچھ نہیں آیا. کنس کی آو نہ سمجھ. چنانچہ گیہوں کا دانہ پاس ہی ایک کھڑکی میں رکھ دیا گیا ہے. یل نہ کنس کی سمجھ آو امو تلک یہ تھو أکس دارِ پٮ۪ٹھ. ذرا سی دیر میں ایک چیل آئی. اتھی سۭتۍ گٔے تھوڑا ٹائم تو پیچھِ کنۍ آئی گانٹ. اس نے اسے چھید کر دیا. ام دت اتھ ٹچ. درباریوں نے غور سے دیکھا. دربار وچھا تو معلوم ہوا کہ وہ سچ مچ میں گیہوں کا دانہ نہ تھا. تمو سوچ کہ حقیقت یہ کنک دان کہین. یہ دیکھ کر سب لوگ حیران رہ گئے کہ یہ کیسا گیہوں کا دانہ تھا. ساری گئے پریشان کہ یہ کت کن کنک دان. راجا نے کہا. راجا وون واپس بادشاہ معلوم کرنا چاہیے کہ اتنا بڑا گیہوں کا دانہ پیدا ہوتا ہے. معلوم کرو کہ اوت بوڑ چھا آسان کنک دان. کسی بوڑھے کسان کو دربار میں حاضر کرو. کہاں بڑو زمیندار انیون تو کرن دربار میں حاصل اس پر چھو. سپاہی نے ایک بوڑھے کسان کو دربار میں حاضر کیا. ام سندم سپاہ گئی تو امو اونک اخ بڑ 2 لاٹھیوں کے سہارے چلتا تھا. اس 2 لورین پہ پکان. اس کے بال سفید تھے. مس تھا سفید گمت. اس کے منہ میں ایک دانت بھی نہ تھا. تمس نہ کہاں دانت موجود اور اس کو بہت کم سنا دیتی تھی. سوز گو پہن تہ بوزا. راجا نے گیہوں کا دانہ اس کے ہاتھ میں رکھا. بادشاہ تل یہ کنک دان تو دتا ام سندس اتھس مز. بوڑھے نے اسے الٹ پلٹ کر دیکھا اور انگلیوں سے چھو کر اندازہ لگایا. بڑن وچھ فرصت سان ہیمن پھرن یتھ اندس اتھس مز تو انگلی ست کرن زیر زیر تو تھوڑی دیر تو وہ چپ رہا. ژھپ کرن تو پتہ ونان سرکار میں نے کبھی ایسا گیہوں نہ بویا ہے اور نہ دیکھا ہے. بڑن ون بادشاہ واپس وہ دمنس نہ میں یہ دانہ وچمت زاں گیہوں کا دانہ نہ میں نے کبھی دیکھا نہ بویا. نہ میں وچمت زاں تو نہ میں وومت زاں. لیکن میرے والد شاید اس گیہوں کے بارے میں کچھ بتا سکتے. میون مول اس تو سہ ونو تت ات بارس مز یہ کیا چھو. اس پر راجا نے یہ حکم دیا. ات پر دیت راجا حکم کمس کہ کسان کے باپ کو دربار میں حاضر کیا جائے. امس بڑ سن مول انن دربارس مز. یہ کسان بہت ہی بوڑھا تھا. یہ کسان اس واریاہ بڑ. وہ ایک لاٹھی کے سہارے چلتا تھا. نیچو اس پکان 2 لورین پہ مگر مول پکان ایک سی لور پہ. اور اس کی ایک آنکھ ابھی کام کرتی تھی. تمس ون اکس اچھے گاش. راجا نے گیہوں کا دانہ اس کے ہاتھ میں رکھ دیا اور پوچھا. بادشاہ تل یہ کنک دان تو دتن امس بڑس ات. امس بڑس بکس بڑ سنس مولس ات. بڑے میاں کیا آپ نے اتنا بڑا گیہوں دیکھا ہے. ونن امس کیا ژے یوت بوڑ کنک پھول وچمت. یہ بوڑھا کسان بھی کچھ بہرا تھا. یہ تھوڑا گوب بوزا لیکن اپنے لڑکے جیسا نہ تھا مگر پنس نچس ہیو گوب اس نا کہین. نیچو زیادہ بڑ. اس نے کہا. امس واپس سرکار میں نے آج تک کبھی اتنا بڑا گیہوں نہ بویا ہے. میں چھ آج تمت یت بوڑ دان بومت زہن تہ کنک دان تو نہ میں وچمت اور کبھی مول بھی نہیں سکتا. نہ میں زاں مل ہیتمت کیونکہ ہمارے زمانے میں مول لینے کا رواج ہی نہ تھا. نو سنس زمانس میں مل ہینک رواج ہے. ہم اپنے کھیتوں میں اتنا اگانے تھے کہ مول لینے کا سوال ہی پیدا نہ ہوتا تھا. اچھا پن زمینس میں وچمت یہ تو مل ہینک چھ سوال پٲد سپدان. بچو آز پر اسی کہانی اتامت. پگہ پرش انشاءاللہ بیٚیہِ باقی. وسلام.